अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी ना मैं सफाइयाँ वगैरह कर रही थी और आज हम ना भी जल्दी चली गई थी। उसका आज टेस्ट था तो वो जल्दी कॉलेज चली गई। तो उसके रूम की मैं चीज़ें उठा रही थी तो ये तस्वीर उसने अपने पास रखी हुई थी और ये अक्सर ये अपने पास ना रख लेती है। तो ये है हमारा भोलू जो कि अब इस दुनिया में नहीं है और ये हमारे पास था। ये छोटा सा था ना जब ये हमारे पास आया था, तो इसको हमने पाला था और ये इतना प्यारा था, इतना प्यारा था। और उसके बाद हमें तो ये और ज़्यादा प्यारा लगता था, मतलब कि ऐसे लगता था ना जैसे ये हमारे घर में ना, मतलब कि हम जैसे ना छोटा बच्चा हो। मतलब इसको हमने कभी भी ये नहीं समझा था कि ये कोई मतलब कि बिल्ली है या बिल्ली का बच्चा है या मतलब कि ये ऐसा कुछ है। बस ये हमारे लिए ना एक छोटा सा बेबी था। तो ये बहुत छोटा सा हमारे पास आया था। हम ना को बहुत शौक़ था ना कि उसके पास ना एक छोटी सी कैट हो। तो फिर इसको ये मिला था, गिफ्ट मिला था। और उसके बाद ना इसको हमने मतलब कि आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता गया और हमें इससे और ज़्यादा ना प्यार होता गया। और फिर जब ये बड़ा हुआ तो हमें इतना मतलब कि हमें लगता था जैसे हमने सच में ना एक छोटा सा बच्चा पाला हो। तो बहुत ज़्यादा हम इसको प्यार करते थे, बहुत ज़्यादा। और बल्कि हम क्या, मतलब कि हमारी पूरी फैमिली, मतलब कि मेरे भाई, मेरी अम्मी, सब मेरी बहन, उसके बच्चे, या जो भी हमारे घर, मतलब जो भी हमारी फैमिली का आता था ना, तो इसके साथ बहुत ज़्यादा प्यार करता था। जैसे ये हमारे सबसे, मतलब हमारे घर में ना छोटा सा बच्चा हो। तो मेरे हस्बैंड भी जब ऑफिस से आते थे ना, तो वो जैसे ही बेल देते थे तो ये भाग के आता था और उनके इर्द गिर्द घूमता था। और मतलब कि हम सब कभी बाहर से आते थे ना, जाते थे, तो फिर ये भाग के आ जाता था हमारे पास। मतलब कि इतनी इसने रौनक लगाई हुई थी ना घर में कि हमें, मतलब कि हम बोर नहीं होते थे और हम हमारे साथ ना ये खेलता था। और मतलब कि यहाँ समझ लें कि हमारा सबसे घर में ना ये छोटा सा बच्चा था। तो बहुत से लोग हमें कहते भी थे कि ये तो बिल्ली है, बिल्ली का बच्चा है और आप इसे इतना वो करते हो। तो मैं कहती हूँ कि कोई सी, मतलब कोई बच्चा जिसको जानवर हो या कुछ भी, अगर आप उसको पाल लेते हैं ना, तो फिर वो आपको यही लगता है कि वो जैसे आपका बच्चा हो। फिर वो ये नहीं लगता कि वो, मतलब कि लोग उसको कहते थे ना कि ये जानवर है, तो हमें सच में बुरा लगता था क्योंकि हमने कभी उसको ये समझा ही नहीं था। हम उसको मतलब कि अपना बच्चा समझते थे। तो खैर फिर वो बीमार हुआ, फिर उसके बाद वो दुनिया से चला गया। तो ना अभी भी मैं उसकी ना वीडियो कोई भी नहीं देख सकती, मेरे सामने आती है ना तो मैं उसको ना आगे पीछे कर देती हूँ। और अभी भी ना, मतलब कि मुझे ना रोना आ जाता है। बहुत ज़्यादा हम उसके साथ अटैच थे, बहुत ज़्यादा वो भी हमारे साथ अटैच था। और हम ना तो अभी भी उसको इतना याद करती है ना, उसने इसकी बड़ी बड़ी मतलब कि पिक्चर्स बनवा के रखी हुई हैं। और उसके बाद ना हमारे जानने वाले हैं कई, मतलब कि उनके पास ना हैं कैट्स वगैरह, उनके बच्चे भी। तो उन्होंने हमसे कहा कि आप ले लें हमसे, मतलब कि हम ना कुछ शौक़ था तो लेकिन हमने ना, हमारी हिम्मत ही नहीं होती ना, हम ना लेती है। वो कहती कि अगर उस वो नहीं है ना तो फिर कोई भी नहीं है। तो फिर हमारा बिल्कुल ही दिल नहीं किया कि हम कोई और, मतलब कि इस तरह कोई बच्चा लेके पालें या मतलब उसको कोई और ले। तो बस हम इसको ही याद करते रहते हैं, जितनी भी हमारे पास उसकी वीडियोज़ हैं, जितनी भी यादें हैं ना, हम उसी को याद करते रहते हैं। और फिर हमारा दिल नहीं करता कि हम दोबारा से मतलब कि कोई और लें। तो खैर बातों बातों में ना मैंने सफाई भी जो है ना तकरीबन कर ही ली, क्योंकि आज ना, कल मेरे सर में इतना शदीद दर्द था, इतना दर्द था। माइग्रेन का मुझे मसला है और जब दर्द होता है ना तो मुझे इतनी ज़्यादा पेन होते हैं ना, ऐसे लगता है कि सर में ना जैसे कोई मुझे पत्थर मारा हो, जैसे कोई हथौड़े मेरे सर में ना लग रहे हैं। और उसके बाद फिर मेरा बिल्कुल, मैं कोई काम नहीं कर सकती। बस फिर ये होता है कि मैंने सर बांधा और बस मैं लेट गई। तो मेरा कल यही हाल था। रोज़े के बाद ना फिर मैंने चाय पी और मैंने सर बांध लिया और सर बांध के ना मैं फिर सो गई। तो फिर मैं सहरी में उठी ना, तो फिर उसके बाद मैं सोई ही नहीं। तो फिर मैंने कहा कि चलो आज जो है ना मैं थोड़ी सी डीप क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो किचन का फ़र्श जो था ना वो भी गंदा था, मतलब कि सफाई तो रोज़ ही होती थी लेकिन फिर वो जल्दी जल्दी में ही। तो मैंने कहा आज इसको ना अच्छी तरह सर्फ डाल के ना तो वॉश करती हूँ। तो बस मैंने ये भी वॉश किया। उसके बाद मैंने स्टोव जो है वो भी जो है ना उसको भी साफ़ किया अच्छी तरह। और उसके बाद फिर डस्टबिन जो थी वो धोती तो मैं हूँ, उसको वॉश करती हूँ 1 हफ़्ते के बाद। हालांकि उसमें मैं मतलब कि बैग्स भी लगाती हूँ लेकिन फिर भी मैं उसको वॉश कर देती हूँ। तो वो भी मैंने फिर वॉश की। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे पोछा वगैरह जो है ना वो सारा लगा दिया। और आज धूप भी काफ़ी तेज़ थी, मतलब कि आज ना काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी।
بلکہ اب تو گرمی نا کافی زیادہ تیز ہو گئی، اور اب ان کپڑوں میں مجھے اتنی گرمی لگ رہی ہے نا کہ اب میرا دل کرا کہ گرمیوں کے کپڑے جو ہے نا وہ میں نکال لوں، اور وہ بھی ایک بہت بڑا ٹاسک ہے اس کو نکالنا، اب رکھنا کپڑے، تو روزہ بھی ہوتا ہے پھر، اور سارا دن پھر کام بھی ہوتے ہیں، تو ابھی دیکھتے ہیں کسی دن نا مجھے یہ مطلب کہ یہ کام بھی اب کرنا پڑے گا کیونکہ اب کافی گرمی ہو گئی ہے۔ تو خیر اس کے بعد پھر میں نے نا یہ میں نے فلاور جو باہر والے گلدان سے نکالے تھے نا، تو یہ ایسے رکھے ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلو ان کو نا میں اندر کہیں سیٹ کرتی ہوں۔ تو میرے پاس نا یہ ہادی کے کوئی لیپ ٹاپ کا کچھ ڈبہ تھا، تو اس میں یہ کیا کہتے ہیں اس کو، تھرماکول، تو یہ نا سخت سا تھا، کافی ہارڈ سا، تو میں نے کیا کیا کہ میں نے اس کے نا چھوٹے چھوٹے پیس کاٹے، حالانکہ یہ کافی ہارڈ تھا، میں نے نا مطلب زور لگا کے نا اس کے پیس کاٹ دیے۔ تو خیر پھر میں چھوٹے چھوٹے پیس کر کے نا یہ میرے پاس شیشے کا ایک جار تھا، میں نے اس میں ڈال دیے، اور یہ ڈال کے نا تو یہ فلاور جو ہے میں نے اس میں لگا دیے۔ تو پھر میں نے کہا چلو اس کو نا میں بیڈ کے ساتھ جو ٹیبل ہے نا تو اس پہ سیٹ کر دیتی ہوں۔ تو یہاں پہ پہلے میں نے ایک ڈبہ رکھا ہوا تھا اپنے ہسبینڈ کا نا میڈیسن کا، تو ان کے مطلب جو بھی ہوتی تھی نا، یا ویسے بھی گھر کی کوئی بھی ہوتی تھیں، تو وہ میں یہاں پہ نا رکھا ہوا تھا میں نے، تو پھر وہ میں نے ہٹا کے نا نیچے رکھ دیا، اور یہ میں نے یہاں پہ رکھ دیا۔ تو بس کلیننگ وغیرہ ساری جو ہے نا ہو گئی تھی، تو سارا میں نے صاف کر دیا تھا، اور رومز بھی صاف کر دیے تھے، اور کچن بھی صاف تھا سارا۔ تو اس کے بعد نا پھر میں نے صبح جب سحری ٹائم نا میں نے چنے بھگو کے رکھے تھے، کیونکہ چنے جو ہے نا بوائل والے وہ ختم ہو گئے تھے، وائٹ والے بھی، تو آج میں نے کالے چنوں کا نا سالن بنانا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلو جو ہے نا میں دونوں ہی مطلب کہ بھگو کے رکھ دیتی ہوں۔ تو میں نے سوچا تھا کہ آج جو ہے نا میں کالے چنوں کا بنا لوں گی جو ہے نا چنا چاٹ، تو اس کی کالے چنوں کی بھی نا بڑی ہی مزے کی بنتی ہے۔ تو خیر پھر میں نے چنے جو ہے نا وہ ابلنے کے لیے رکھ دیے تھے دونوں، اور اب اتنی گرمی ہو رہی تھی نا مجھے لگ رہی تھی، اور میں نے سارا کام ختم کر دیا تھا، اور ابھی یہ بھی میں لے آئی تھی چھت سے، مطلب کہ میں نے اوپر نا ڈرائی کرنے کے لیے واش کر کے نا اوپر رکھے ہوئے تھے، تو بس اب ان میں نا میں ڈسٹ بن میں جو ہے میں بیگ لگا دوں گی۔ تو بیگ لگا کے نا یہ گندی بالکل ہی بھی نہیں ہوتی، مطلب کہ میں روز کے روز نا یہ صاف کر دیتی ہوں، مطلب کہ نکال کے پھر نیا اندر چینج کر دیتی ہوں، لیکن پھر بھی ہوتا ہے نا مجھے کہ مطلب کہ ہفتے میں ایک بار نا میں اس کو پھر بھی واش جو ہے نا واش کر دیتی ہوں لازمی۔ تو بس یہ بھی میں نے بیگ لگا کے، اور اس کو بھی اب میں نے رکھ دیا تھا، اور ابھی میں نے شاور لے کے اور ابھی میں نے حمزہ کو بھی اسکول سے لینے جانا تھا، کیونکہ آج نا ہادی کا ٹیسٹ تھا، تو وہ تھوڑا لیٹ آیا تھا اور تھکا ہوا تھا، تو وہ سو گیا، تو میں نے کہا چلو میں لے آتی ہوں۔ تو بس ابھی میں حمزہ کو لینے جا رہی ہوں، اور ویڈیو بھی یہاں تک تھی، انشاءاللہ یہاں سے ہی میں اپنی نیکسٹ ویڈیو کا جو ہے نا وہ نیکسٹ بلاگ سٹارٹ کروں گی۔ اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔